अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारी आज की वीडियो का टॉपिक उस शख्सियत पर है जिन्हें ज़ुन्नुरैन कहा जाता है, दो नूरों वाला। अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर आने वाली न्यू वीडियो आप तक पहुंच सके। तो बढ़ते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। वो शख्स जिसने तन्हा एक लश्कर को तैयार कर दिया, जिसके सदके प्यासों को पानी मिला, जिसके खून का पहला कतरा कुरान पर गिरा, जिन्हें ज़ुन्नुरैन कहा जाता है, दो नूरों वाला। आइए जानते हैं हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कुर्बानियों भरी ज़िंदगी की कहानी। मदीना की गलियों में सूरज अपनी तपश बखेर रहा था। लोग अपने मामूलात ज़िंदगी में मसरूफ़ थे, मगर उस दिन जब हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस दुनिया में तशरीफ़ लाई, मक्का की सरज़मीन पर एक ऐसा चिराग रोशन हुआ जो बाद में रोशनी का मीनार बन गया। आपका तल्लुक़ कुरैश के मोअज़्ज़ज़ और दौलतमंद कबीले बनु उमैया से था। वालिद का नाम अफ़ान था। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वालदा जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फूफी भी थी। इस तरह हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु निस्बतन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी रिश्तेदार भी थे। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जवानी में बहुत शरीफ नफ्स, जानदार और नरम मिजाज थे। जब आपने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत सुनी तो दिल फ़ौरन ईमान की रोशनी से भर गया। आप इन इब्तदाई 10 अफराद में से थे जिन्होंने इस्लाम कबूल किया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की दावत पर आपने कलमा पढ़ा और राह हक़ पर आ गए। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब इस्लाम कबूल किया तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह इनसे कर दिया। इस मौका पर आपको ज़ुन्नुरैन का लक़ब मिला, यानी दो नूरों वाला, क्योंकि बाद में हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफ़ात के बाद आपने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी बेटी हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से भी निकाह फरमाया। ये एजाज़ किसी और सहाबी को हासिल ना हो। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ना सिर्फ मालदार थे बल्कि अपनी दौलत को अल्लाह के रास्ते में खर्च करने से कभी ना घबराते। जब मदीना में पानी की शदीद किल्लत हुई तो आपने बेर रुमा नामी कुआं खरीदा और मुसलमानों के लिए वक़फ़ कर दिया। जब गज़वा तबूक का वक़्त आया तो आपने 950 ऊँट और 50 घोड़े और कसीर माल नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया। नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मौका पर फरमाया, उस्मान के बाद आज जो कुछ भी करे इसे कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत के बाद मजलिस शुरा ने हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को खलीफा मुंतखब किया। आपका दौरे खिलाफत तकरीबन 12 साल पर मुहित था। पहले 6 साल अमन, खुशहाली और फतवाहत के थे। आपने कुरान मजीद को रस्मुल ख़त पर जमा करके तमाम इस्लामी इलाकों में तकसीम किया ताकि उम्मत में इख्तलाफ ना हो। इसी काम की वजह से आपको जामिउल कुरान भी कहा जाता है। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे खिलाफत के पहले 6 साल तो खुशहाली और फतवाहत के थे। बदकिस्मती से खिलाफत के आखिरी 6 साल में फितनों ने सर उठाना शुरू कर दिया। कुछ बागी अनासर ने इस्लामी निज़ाम को ख़राब करने की कोशिश की। इनमें कुछ मुनाफिक शामिल थे जिन्होंने सहाबा के ख़िलाफ़ साजिशें फैलाई। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हमेशा सब्र और बर्दाश्त और हिकमत से काम लिया। आपने कहा, मैं खून बहाने वाला नहीं बनना चाहता, मेरे खून से ही अमन कायम हो जाए। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी अहलिया के साथ हबशा हिजरत करने वालों में शामिल थे। फिर मदीना की तरफ भी हिजरत फरमाई। ये बात इस चीज़ को ज़ाहिर करती है कि दीन के लिए आप हर किस्म की कुर्बानी देने को तैयार थे। मदीना मुनव्वरा में पानी की शदीद किल्लत थी। लोग एक यहूदी के कुएं बैर रुमा से पानी खरीद कर पीते थे। वो यहूदी मुसलमानों से महंगे दामों पानी बेचता था।
جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس چیز کی خبر ملی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص بحر نما خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کرے گا اللہ اس کے لیے جنت واجب کر دے گا۔ یہ سن کر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً اس یہودی کے پاس گئے۔ پہلے یہودی نے پورا کنواں بیچنے سے انکار کیا تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آدھا کنواں خرید لیا۔ یوں ایک دن مسلمان پانی لیتے، ایک دن یہودی۔ جب یہودی نے دیکھا کہ مسلمان صرف حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دن پانی لیتے ہیں اور اس کے دن کوئی پانی نہیں لیتا تو اس نے کنواں مکمل بیچ دیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پورا کنواں اللہ کی راہ میں وقف کر دیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلافت سنبھالے 12 سال ہو چکے تھے۔ ان کے دور میں اسلامی فتوحات کی وسعت بہت زیادہ ہو چکی تھی، مگر خلافت کے آخری چند سالوں میں فتنہ پرور لوگ پیدا ہو گئے جنہوں نے مسلمانوں کے دلوں میں شک و شبہات ڈالنے شروع کر دیے۔ ان فتنہ پرستوں نے مدینہ کا رخ کیا اور خلیفہ وقت پر الزامات لگانے لگے۔ صحابہ کرام نے ان کے خلاف جنگ کی اجازت مانگی، مگر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں وہ پہلا شخص نہیں بننا چاہتا جو امت محمدیہ کے درمیان خون بہائے۔ یہ ان کی بردباری اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت پر عمل کا ثبوت۔ فاسق باغیوں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کا محاصرہ کر لیا۔ کئی دن گزر گئے، پانی تک بند کر دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امام حسن، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور دیگر صحابہ نے بار بار عرض کیا کہ ہمیں ان سے لڑنے دیں، مگر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سختی سے منع کر دیا۔ انہوں نے فرمایا جس نے میرے لیے تلوار اٹھائی گویا وہ میری خلافت کے خلاف اٹھا۔ ایک دن 18 ذوالحجہ 33 ہجری کو باغی دیوار پھلانگ کر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں داخل ہوئے۔ اس وقت حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روزے کی حالت میں قرآن مجید کی تلاوت کر رہے تھے۔ ایک بدبخت نے تلوار سے وار کیا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مبارک خون قرآن کے صفحات پر گر گیا۔ ان کی زوجہ انہیں بچانے آئی، ان کی انگلیاں بھی کٹ گئیں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس حال میں شہید کیا گیا۔ ان پر نہ کوئی گناہ تھا نہ ظلم۔ وہ امت کے خلیفہ، جنت کے بشارت یافتہ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد تھے۔ انہیں 3 دن تک بغیر جنازہ دفن کرنے دیا گیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی خوشخبری دی تھی۔ وہ وہی شخص تھے جن کے متعلق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عثمان سے فرشتے بھی حیا کرتے۔ جس وقت ظالموں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں قرآن مجید تھا۔ شہادت کے وقت آپ کی انگلیوں سے خون ٹپک رہا تھا جس نے قرآن کے صفحات کو رنگین کر دیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہمیں یہ سبق سکھاتی ہے کہ حد پر ہونے کے باوجود صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ امت کے اتحاد کو بچانے کے لیے اپنی جان تک قربان کر دی۔ سچا ایمان، حیا، سخاوت اور صبر ہی مومن کی اصل زینت ہے۔ ایمان دولت سے زیادہ قیمتی ہے۔ سخاوت وہ صفت ہے جو دلوں کو فتح کرتی ہے۔ صبر سب سے بڑی فتح ہے، خاص طور پر جب ظلم آپ کے دروازے پر ہو۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو اسے لائک ضرور کیجیے گا اور اسے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ جزاکم اللہ خیر۔